एक्ट्रेस वर्सेस एमपीए। जी हाँ, ये स्कैंडल, ये कंट्रोवर्सी आजकल बड़े चर्चों में है और सोशल मीडिया खोलो तो हर रील इसी के ऊपर है। कोई सपोर्टिंग एक्ट्रेस है मोमिना करके, मैंने कोई इतना उनका काम नहीं देखा, शायद एक आध जगह पे देखा होगा। उन्होंने एक एमपीए साकिब नामी, जो कि पीएमएलएन के एमपीए हैं और एक्टिव गवर्नमेंट के मेंबर हैं, उनके खिलाफ हरासमेंट केस कर दिया है एनसीसीआईए में, जिसके ऊपर मरियम नवाज जी, जो कि इंतहाई अमेजिंग पर्सन है और प्रॉम्प्ट एक्शन लेती है, उन्होंने कहा कि इसके ऊपर इंक्वायरी कंडक्ट की जाए। अब जाहिर है ये एक पब्लिक कंट्रोवर्सी बन चुकी है। जब व्हेन यू पीपल विल वॉश योर डर्टी लिनन इन द पब्लिक, तो लोग तो जलती में तेल भी डालेंगे और जलती आग के ऊपर हाथ भी सेंकेंगे। एंड देयर आर डिफरेंट थ्योरीज एंड आई एम हियर टू गिव माय एनालिसिस, राइट? क्योंकि तस्वीर का जो रुख दुनिया देख रही होती है, जरूरी नहीं कि वो रुख हो। सो हमने हर एंगल से इस चीज को प्रूव करना है और अपनी थ्योरीज देनी है। सबसे पहले, नो मीन्स नो। चाहे कुछ भी हो जाए, नो मीन्स नो। जब आपसे कोई बंदा रिलेशनशिप या ताल्लुक नहीं रखना चाहता, चाहे वो लड़का है, लड़की है, मर्द है, औरत है, कोई भी है, आप किसी को उसकी मर्जी के बगैर प्रेशराइज नहीं कर सकते किसी भी काम के लिए, चाहे वो रिलेशनशिप है या कोई भी काम है। नो मीन्स नो, नो मैटर व्हाट, नंबर 1। नंबर 2, जब आपका रिलेशनशिप किसी से खत्म हो जाता है तो आप चीप लोगों की तरह के ये नहीं बोल सकते कि मैंने इसके ऊपर इतना पैसा लगाया है या मैंने इतना खर्चा किया है। आप क्लेम नहीं कर सकते। क्यों? बिकॉज टाइम इज मनी। सामने वाले ने आपको टाइम दिया है, अपना कीमती टाइम दिया है, और आपने अगर पैसा लगाया है तो अपनी खुशी से, अपनी मोहब्बत में लगाया। आपको बेवकूफ नहीं है, आप एक समझदार ग्रोन अप एडल्ट है। अगर आप पैसा लगा रहे हैं तो अपनी दिली सुकून के लगा रहे हैं, सामने वाला कोई जबरदस्ती आपकी जेब से खींच नहीं रहा। अगर आपको लगता है कि आप इतने समझदार हैं और आपका पैसा जाया नहीं होना चाहिए, तो आप शुरू से ही चीजें क्लियर करें। आप शुरू से ही अंडरस्टैंड करें कि सामने वाले की इंटेंशन क्या है, या आप शुरू से ही जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आपका बेनिफिट आप चाहते हैं, या जो भी आप हासिल करना चाहते हैं, स्टार्ट से ही उस चीज को क्लियर करें ताकि इस जगह तक नौबत आए ना। नाउ कम टू हरासमेंट। जो बीबी है, जो मोहतरमा एक्ट्रेस साहिबा है, सपोर्टिंग एक्ट्रेस साहिबा, शुरू में तो उन्होंने ये एक नैरेटिव बिल्ड किया कि उनको एक एमपीए हरास कर रहा है। सुनने वालों को लगा ओ माय गॉड, किसी अमीर माँ बाप का बिगड़ा हुआ बेटा और बिगड़ी हुई औलाद है और उसका वडेरा है और उसको एक्ट्रेस पे दिल आ गया और अब कहेगा ये तो मेरी है, शकीला मेरी है, शकुंतला मेरी है, और शकीला के घर पहुंच गया उसके गरीब बाप से उसकी बेटी को खींचने के लिए, वगैरह वगैरह। हमें ये लगा सुनने में, राइट? जो कि एक इंतहाई स्टूपिड किस्म का नैरेटिव है। व्हाई? बिकॉज जब तक किसी इंसान का किसी से कनेक्शन ना हो, और वो भी हाई प्रोफाइल लोगों में, मतलब एक एमपीए है, उसको पता है कि मेरे करियर के लिए कितना डेंजरस है, मैं एक सियासतदान हूं, और सामने जिस लड़की को वो हरास कर रहा है वो एक एक्ट्रेस है, राइट? तो जब तक उनका आपस में कोई कनेक्शन नहीं है डीप, तब तक इस लेवल की हरासमेंट हो ही नहीं सकती जो नैरेटिव उस मोहतरमा ने शुरू में बिल्ड किया, जो कि बाद में क्लियर हो गया कि जी उनका 5 साल का रिलेशनशिप है, जो कि मुझे पता था। रिलेशनशिप में जब ब्रेकअप हुआ, फॉल आउट हुआ, तो उसके बाद उस मैडम ने जान छुड़ाने के लिए हरासमेंट केस कर दिया, और इस आदमी ने जज्बात में, गुस्से में आकर उसको हरास करना शुरू किया। अब यहां पे गलत कौन है और सही कौन है? पहले उस मोहतरमा के बारे में मैं बात करूंगा। आप एक मैरिड आदमी से, एक बच्चों वाले बाप से रिलेशनशिप कर रही हैं, आप एक डिवोर्सी हैं, आप एक आर्टिस्ट हैं, आप एक एक्ट्रेस हैं, आप इतनी इनसेंसिटिव कैसे हो सकती हैं? और जो लोग इस लड़की को सपोर्ट कर रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूं, सानिया मिर्जा के टाइम पे तो तुम लोग शोएब मलिक के बहुत अगेंस्ट थे, और तुम उस दूसरी एक्ट्रेस के बहुत अगेंस्ट थे जिसने आकर सानिया मिर्जा का घर तोड़ा। पिछले दिन एक और क्रिकेटर ने दूसरी लड़की से शादी की, उस लड़की को आप लोग बैश कर रहे थे कि उसने आकर इसका घर तोड़ा, होम रेकर है, होम ब्रेकर है। तो क्या ये लड़की एक मैरिड आदमी से जब रिलेशनशिप कर रही है, एक एक्ट्रेस, एक समझदार औरत होते हुए, एक आर्टिस्ट होते हुए, क्या इसको ये ख्याल नहीं है कि वो किसी का हस्बैंड है, किसी का बाप है, किसी का बच्चों का माल वो खा रही है, राइट? तो सबसे पहले वो यहां पे मोहतरमा गलत है। दूसरी तरफ वो मोहतरम मिस्टर एमपीए साहब भी गलत है कि आप एक मैरिड होते हुए, एक शादीशुदा आदमी होते हुए, बच्चों के बाप होते हुए दूसरी औरत के साथ रिलेशनशिप कर रहे हो। चलो अब आते हैं इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कि जी औरत के साथ दूसरी शादी करने का मर्द को राइट है। तो अगर आपने शादी करनी थी तो 5 साल आप छनकना बजा रहे थे। इन 5 सालों में आप किस चीज का वेट कर रहे थे? आपको जो 5 साल याराना रहा है, ताल्लुक रहा है, क्या ये बगैर किसी चीज के रहा है? बहुत हीर रांझा लैला मजनू वाली पाकीज़ा मोहब्बत रही है आपकी?
اگر آپ نے شادی کرنی تھی تو آپ پہلے دن سے ہی معاملات کلیئر کرتے, شروع میں ہی پروپوز کرتے کہ آپ بچے تھے, آپ شروع میں پروپوز کرتے, نہ نوبت آتی آپ کے پیسے خرچ کرنے کی, اور نہ نوبت آتی کہ آج وہ لڑکی آپ سے جان چھڑانے کے لیے آپ پہ ہراسمنٹ کیس کرتی. وہ جو محترمہ ہے, میں آپ سے یہ بات جاننا چاہتا ہوں, کیا مرد آپ کو ایک کھلونا لگتا ہے؟ کیا وہ رستے میں پڑی ہوئی چیز لگتی ہے کہ اس کے جذبات نہیں ہوتے؟ میں نے جس آدمی کو دیکھا ہے, مجھے تو بہت لائل آدمی لگا, گڈ لکنگ آدمی, سمجھدار آدمی. مجھے کہیں سے بھی وہ بگڑا ہوا باپ کا بیٹا نہیں لگا, یا کوئی سیاستدان جو اپنی سیاست اور پیسے کے نشے میں گم ہو. سم ویئر صاف پتہ چل رہا ہے کہ اس کا دل توڑا گیا, اس کو اگنور کیا گیا, ریجیکٹ کیا گیا. اور دنیا میں جو کیسز سنتے ہیں, فلانے کے ساتھ یہ کر دیا, یہ اس نوبت یہاں تک آتی ہے کہ لوگ مجبور ہو جاتے ہیں. اور جو بھی دھمکیاں, کیونکہ جب لڑکے کا دل ٹوٹتا ہے, جب اس کو اتنی محبت دینے کے بعد, اتنے عرصے کے بعد چھوڑ دیا جاتا ہے, تو شروع میں پہلے وہ ریکویسٹیں کرتا ہے, پھر وہ منتیں کرتا ہے, پھر وہ روتا ہے, پھر وہ چیختا ہے, پھر وہ غصے ہوتا ہے, اور پھر وہ دھمکیاں دیتا ہے. اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ یہ کرنا چاہتا ہے, ہی مین ٹو ڈو دیٹ تھنگ. لیکن کچھ لوگ کر بھی جاتے ہیں, کیونکہ انسان جب ٹوٹتا ہے, جب اس کو اس طریقے سے بیٹرے کیا جاتا ہے, اس کو اگنور کیا جاتا ہے, اس کا دل توڑا جاتا ہے, تو پھر وہ کرائم کی طرف آتا ہے. تو کیا وہ لڑکی انسٹیگیٹ نہیں کر رہی اس آدمی کو کرائم کرنے پر؟ آپ 5 سال ایک آدمی سے ریلیشن شپ رکھیں, فائنینشیل گینز حاصل کریں, ایموشنل گینز حاصل کریں, اس کے ساتھ ایکسٹرا میرٹل افیئر کرانے پہ اس کو مجبور کریں, اور پھر 5 سال بعد آپ یہ ڈیسیجن لیں کہ آپ نے ریلیشن شپ نہیں رکھنا. آپ ایک پاکستانی معاشرے میں رہتے ہیں. سب سے پہلے پاکستانی معاشرے میں, ایک مسلم معاشرے میں, گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا کانسیپٹ ہے ہی نہیں. سب سے پہلے تو قانون کو, آئین کو آپ کو یہاں پکڑنا چاہیے کہ آپ نے ایک نام محرم تعلق رکھا کیوں. لیکن چلو ماڈرن دور کی ماڈرن باتوں کی بیس پہ اس چیز کو اگنور کر دیتے ہیں. لیکن اب جب آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے, آئی نو دس از رانگ, آپ نہیں رکھنا چاہتی, نہیں کرنا چاہتی, لیکن یہاں تک لانے میں اور اس کو اس سب کچھ مجبور کرنے میں آپ نے بھی رول پلے کیا ہے. سو دونوں پارٹیز یہاں پہ غلط ہیں, دونوں فریقین یہاں پہ غلط ہے. ایک نے ایکسٹرا میرٹل افیئر چلایا, ایک نے شروع میں چیزیں کلیئر نہیں کی, ایک نے پیسہ انویسٹ کیا, اپنے بچوں کا حق دوسری عورت کو دیا, ایک نے نامحرم تعلق رکھا, دوسری نے بھی ایک آدمی کو ایک لارا دیا, ایک نامحرم تعلق رکھا, دوسروں کے بچوں کے مال پہ نظر رکھی, دوسری عورت کے گھر کے اوپر نظر رکھی. سو دونوں صورتوں میں دونوں لوگ غلط ہیں, رائٹ. اب میں یہاں پہ ریکویسٹ کروں گا گورنمنٹ سے بھی, عدالتوں سے بھی, اور مریم نواز جی سے بھی, کہ یہاں پہ عورت کارڈ کے بیس کے اوپر اس کو کلین چٹ نہیں ملنی چاہیے. یہ جو عورت کارڈ لوگ کھیل لیتے ہیں, علی ظفر کے معاملے میں بھی, میشا شفیع علی ظفر کے کیس میں علی ظفر کو کلین چٹ عدالت نے دی ہے. I'm not sure کہ کون صحیح کون غلط ہے, مگر عدالت نے علی ظفر کو کلین چٹ دی ہے. عورت کارڈ کے بیسس پہ ہم ایم پی اے کو یا ثاقب کو غلط قرار دے کے بیچارے کو ذلیل رسوا نہیں کر سکتے, اس کا کریئر خراب نہیں کر سکتے. ریلیشن شپ تو ہر بندہ کر رہا ہوتا ہے, ہر ریلیشن شپ اپس اینڈ ڈاؤنز ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ فوراً ہم لوگ پبلک میں آ کے ہراسمنٹ کی کہانی شروع کر دیں. اس طرح تو پھر اگر ہراسمنٹ کیس کرنا شروع کر دیں تو ہر گلی محلے میں ایک کیس ہو جائے گا. اپنے ریلیشن شپ کو آپ خود سالو کریں, اپنے لیول پہ میٹر کو سالو کریں, نہ کہ ایک دوسرے کو اس لیول تک ذلیل کریں کہ ایک دوسرے کے کریئر کو ڈیمالش کرنے کی کوشش کریں اور قانونی ہتھ کنڈے استعمال کرنے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میری ریکویسٹ ہے کہ اس پہ پراپر انکوائری کی جائے اور تب جا کے ڈیسیجن لیا جائے, نہ کہ عورت کارڈ پر جذبات کے نام پر کسی غلط انسان کو سزا کی بھینٹ چڑھا دیا جائے. غلطی دونوں کی ہے اور دونوں کو سزا ملنی چاہیے. تھینک یو. آئی ریسٹ مائی کیس.